2 दिन पहले एक कमेटी बनी है कि भाई 2024 के जो इलेक्शन है उस पर कोई भी बात नहीं करेगा। अभी मुझे पता नहीं, शायद उसके पादाश में जो सहाफ़ी है इमरान रियाज खान, उसको भी शायद कल जो है वो अरेस्ट किया गया है। आज उसकी पिक्चर भी आई है कि उसको कैसे जंजीरों में जकड़ के कोर्ट में लाया गया है। अभी पता नहीं कि मतलब अगर इस हाउस में भी मुझे आप गाइड करें, यहाँ कोई गवर्नमेंट का बंदा हो, बात करें, ऐसे ना हो कि मैं भी यहाँ से निकलूँ ऐसे हो जाऊँ। अगर नहीं है तो फिर मैं थोड़ी आपके सामने गुजारिशात करूँ। 2024 के इलेक्शन अल्हम्दुलिल्लाह हो गए। ये एटॉमिक कंट्री है पाकिस्तान, और अल्हम्दुलिल्लाह इस पाकिस्तान में बलूचिस्तान और कराची जैसे बैकवर्ड एरियाज भी हैं जिनके इलेक्शन 5-5 दिन के बाद आते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इन दोनों बलूचिस्तान सूबा है, कराची सिटी है, सिंध का हिस्सा है, कैपिटल है। बड़ा बोझ उठाया है इन 2 शहरों ने कि इलेक्शन के नतीजे बिल्कुल 5 दिन के बाद आते हैं आखिर में। दोनों बैकवर्ड एरियाज हैं, कराची में क्या है वो पता नहीं, आदमी चलता है वो पहुंच नहीं पाता, तो ये फिर इलेक्शन मैनेज हो जाते हैं। आप यहां देखें, इंटरनेट मुल्क में है ही नहीं। शायद ये ऐवान से आप आज कोई आर्डर पास करें, मैंने सुना है जहां तक कि कोई शार्क मछली आके उसको चबा देती है या खा देती है समंदर में, तो ऐसा कोई यहां से इंस्ट्रक्शन पास ऑन करें ताकि ये हुकूमत उस पर स्टेप्स लेके उस शार्क मछली को तो कम से कम पकड़े कि यहां हम इंटरनेट दे सके। मतलब ये समझ में नहीं आता कि हम एटॉमिक कंट्री हैं और यहां अगर बात करते हैं तो उसी पे भी लोगों पे बंदिशें हैं। यहाँ काफी दोस्तों को मतलब इलेक्शन के हवाले से तकालीफ, मैं तो कहता हूं कि उसी दिन भी मैंने कहा था कि इन्हें 71 का सिर्फ ख्वाजा आसिफ साहब की विक्ट्री को, उसको यहाँ इस हाउस में आके अगर यहाँ कोई आके डिफेंड करे, कोई भी डिपार्टमेंट पाकिस्तान का, आप यकीन करें मैं कहता हूं कि पूरी पीटीआई उनकी हिमायत में सब कुछ छोड़ देगी। उसको छोड़ दें बता, जो आपके सूबे से, इत्तेफाक से आप भी उस सूबे से ताल्लुक रखते हैं, जो PK-79 है, जहां से वो एक बंदा जिसका नाम है जलाल, वो अफगानी है, 1600 से ज्यादा उसने वोट लिए हैं, उसको अनाउंस किया गया है कि जीत गया। तैमूर झगड़ा, हमारे पहले जो फाइनेंस मिनिस्टर थे वहां KP के, उसने कोई 27,000 से ज्यादा वोट लिए, उसको हराया गया। भाई एक अफगानी को अगर आपने जिताना है, जलाल अफगानी है, उसके बेहतर होता कि आप अगर जलाल चांडियो को जिताते, वो कम से कम सिंधी तो था हमारे इलाके का, वो सिंध में जलाल चांडियो होता था, बड़ा वो एक सूफी फनकार था सिंधी, तो जलाल चांडियो को जितवाते बहुत सही था ना, कि बजाय आप जलाल अगर इसको मुख्तसर कर लें प्लीज। मैं तो आता हूँ, मुख्तसर कर लें क्योंकि वो एक अच्छा, यहाँ एक बात हुई, मुझे बहुत अफसोस हुआ। कल एक मीडिया में एक बात चल रही थी, कोई यहाँ हमारा कुलीग यहाँ बैठा हुआ है, उसने कहा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग का जो इत्तेहाद है वो कठिन मरहला है। भाई क्यों आप ऐसे कठिन मरहले में पड़ते हैं? जो पार्टी मेजॉरिटी में लीड करती है फिलहाल आप उसको कहें ना, पीटीआई जब जीत के आई है तो आप उसको दें, क्यों ऐसे कठिन मरहले में पड़ते हैं? फिर वहां ये कहा गया कि जी PDM की जमायतें जो 2022 में हमारे साथ थी, 16 जमायतें, वो अभी इस कश्ती में सवार नहीं होना चाहती, वो साहिल पे खड़ा होना चाहते हैं। और साहिल पे वो आदमी खड़ा होता है, बाकायदा आप ये अल्फाज हैं कि साहिल पे वो खड़ा होता है जो तमाशा देखता है। तो मुझे तअज्जुब हुआ उस दोस्त की इस स्पीच पे कि उस PDM की जमायतों में, जिसको आप कहते हैं कि वो अभी सवार नहीं हो रहे कश्ती में, तो 2 सवालात उभरते हैं। भाई जब 2022 में वो आपकी कश्ती में सवार थे तो आपने क्या उनका अशर किया? मैं छोटा सा मिसाल ले देता हूं। हमारे दोस्त सरदार शफीक तरीन साहब बैठे हैं, महमूद खान अचेज़ई साहब की सियासत से कौन इख्तिलाफ कर सकता है? एक मोतबर शख्सियत है पाकिस्तान में, उसकी जमायत के साथ आपने क्या किया? आप आ जाए बिजंजो साहब, हमारे नफीस सेनेटर बैठे हैं, ताहिर बिजंजो साहब, हासिल बिजंजो साहब की सियासत से कौन इनकार कर सकता है? कोई इनसे ज्यादा बलूचिस्तान में ज्यादा सियासत करता है इन दो पर्सनैलिटी से। आपने उनको क्या दिया? आप आ जाए ANP पे, अभी ये उठ गया हाजी हिदायतुल्लाह साहब, आपको अहमद वली खान ने आपकी हिमायत की, बादशाह खान का पोता है, वो आपकी हिमायत करता है। आपने उसकी जमात को क्या किया? उस वक्त आपको कश्ती याद नहीं आई कि ये जब आपकी कश्ती में सवार थे
تو آپ نے ان سر لوگوں کا پبلک کیا حیثیت امپورٹنس کیا؟ پہ بات کریں میں آتا ہوں، پلیز میں اسی بات سر وہی پوائنٹ آپ پلیز. میں سو نہیں سکا اس کو سن کے. یہ جو آئی تھی نا ہمارے دوست ہیں, یہ ان کی تصدیق کی ہے اس نے, اس بندے نے جو یہاں مطلب ہم سب تو باشد سنتے ہیں, خان صاحب پہ غصہ ان کا کم نہیں ہوتا. کم از کم آپ ان دوستوں کو کیسے کہتے ہیں کہ وہ ابھی ساحل پہ کھڑا ہو کے تماشا دیکھنے والے ہیں؟ وہ ہمیشہ انقلابی سیاست کی ہے ان تین پارٹیز نے. یہ لیفٹسٹ ہے, اے این پی ہو, بزنجو صاحب ہو, اچھے صاحب ہو, وہ الگ چیز ہے کہ وہ ماضی میں کسی کے ساتھ پاکستان میں ایسی کوئی چیز نہیں, باتوں کا دروازہ بند نہیں ہونا چاہیے. لیکن جو حشد پی ڈی ایم کی مین جماعتوں نے اس کا کیا, خاص کر کے آج ہم آپ کٹھن مرحلے میں نہ پڑھیں, میں ان کو آج بھی یہ تجویز دیتا ہوں. اسمبلی کا اجلاس ہوگا, لارجسٹ پارٹی پی ٹی آئی ہے, آپ پی ٹی آئی کو جو دیں, جو اسی دن ہم سن رہے تھے جی سنی اتحاد میں گئے ہیں, فلانے میں گئے, یہ آپ لوگوں کے کرتوت ہے نا. یہ تو آپ کی وجہ سے بلا چھینا گیا, آپ کی وجہ سے پارٹی ختم کی گئی. کل جو ہے اسپیشل سیٹس اناؤنس کی گئی ہیں, ہماری پارٹی کی نہیں ہوئی. بھائی ہم سنی اتحاد کاؤنسل میں گئے ہیں تو مجبوری کے تحت کہ ہماری اسپیشل سیٹس مل جائیں. یہ الیکشن کمیشن کل انہوں نے کے پی, سندھ, پنجاب, مرکز کہیں سے بھی ہماری کوئی مخصوص نشست اناؤنس نہیں کی. کس کی ہے؟ جب بقایا پارٹیز کی آپ کرتے ہیں. آج سندھ اسمبلی, آج پنجاب اسمبلی کا اجلاس ہے, کل جو ہے سندھ اسمبلی کا اجلاس ہے. اس کا مقصد ہے کہ کے پی کی اسمبلی جو ہے وہ اجلاس کال نہ کرے. آپ ہماری جو نمائندگی سے بھی جو اتنے گھبرائے ہوئے ہیں, چلو جیسا الیکشن آپ لوگوں نے کیا اسی کو تو کم از کم اس کی بھرم ہونا چاہیے. یہ کون سا طریقہ ہے؟ آپ ہمیں کہتے ہیں خان صاحب ان کے ایسے سوار ہیں. میں شہادت بھائی بھی بیٹھے, میں ان کو تسلی دیتا ہوں, اور باقی دوست بھی جن کو غصہ ہے خان صاحب پہ, کہ عمران خان صاحب کبھی بھی پاکستان کے خلاف نہیں جا سکتا. آج بھی علی ظفر کی اسٹیٹمنٹ جس کو یہاں کوٹ کیا گیا ہے, ابھی بھی علی ظفر کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے, ابھی ٹی وی پہ اسی پہ آئی ہے کہ جو بھی پاکستان کی حمایت میں قدم اٹھایا جائے گا تحریک انصاف اس کی مدد کرے گی. بھائی آپ آئی ایم ایف کے کہتے ہیں, اگر خان صاحب نے کہا تھا تو آپ جائیں نا جون 2023 میں جب آئی ایم ایف کی قسط ملی تو آپ نے ایسے شادمانے بجائے کہ جیسے جس کو کوئی ٹوئنز پیدا ہوتے ہیں نا, کسی کو آدمی کو 2 بچے پیدا ہوتے ہیں, ایسی خوشی آپ لوگوں نے بنائی. اچھا آپ نے آئی ایم ایف کا کیا کیا؟ ایک منٹ سر, آئی ایم ایف کے پیسوں کا حشر کیا کیا؟ اسی بجٹ 2023 میں 92 بلین آپ نے ایم این ایز کو فنڈز دیے. اس سے پہلے جو آپ کے جون 2022 کے فنڈز تھے جو دسمبر 2022 میں ریلیز ہوئے, اس کا حشر کیا ہوا؟ کوئی کام نہیں ہوا. آپ فلڈ میں جائیں, فلڈ کے فنڈز ہیں, اس کا کیا ہوا؟ اس کی ابھی تک آڈٹ نہیں ہوئی. 110 لوگ بیٹھ کے 42,000 راشن بیگ لیتے ہیں, 31,000 وہ ٹینٹ لیتے ہیں, 112 لوگ. بھائی خدا کے بندو, آؤ پاکستان کے ساتھ, پاکستان کی حمایت, پبلک کا کام کرو, ہم آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے. اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ لوگ ایسے ہی اپنی اقربا پروری چلائیں گے تو کبھی بھی پی ٹی آئی آپ کے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی, کبھی بھی ہم ملک کے خلاف نہیں جاتے. ابھی سولنگی صاحب آ گئے ہیں, آپ ان سے پوچھیں بھی کہ انٹرنیٹ کو کم از کم شارک مچھلی سے بچائیں, انٹرنیٹ کو یہاں اسٹارٹ کرائیں. کم از کم پاکستان ایٹامک کنٹری ہے, ہم اس کو کیوں بولتے ہیں؟ یہ تو بیکورڈ ایریاز میں ہوتے ہیں, تو کم از کم اس کو ہمیں خیال کرنا چاہیے. تھینک یو جی, بہت شکریہ جی, تھینک یو جی. تھینک یو جی. سینیٹر محمد طاہر بزنجو صاحب.